औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मौत अगरचे एक हकीकत है, मगर किसी का मरना उसके आइज़ा के लिए, लवाहकीन के लिए तकलीफ़ दे अमर होता है। उसके बिछड़ने का रंज होता है, उसकी शफ़क़तों से महरूम होने का गम होता है, एक नुकसान का एहसास होता है। तो ऐसे में रोना आ जाना कुदरती बात है। तो याद रखिए कि आंसू जो आंखों से बह जाते हैं, या रोते हुए हिचकियाँ निकल गई, या दिल में आपके जो गम है, उस पर अल्लाह रब्बे करीम की तरफ से पकड़ नहीं है। आप रो सकते हैं, आंसू बहा सकते हैं, बल्कि मैंने जैसा कि अर्ज़ किया, ये एक रिलीफ वाल्व है जिसकी वजह से आपका डिप्रेशन और टेंशन ख़त्म हो जाती है। सब आंखों के रस्ते गुबार धुल जाता है आंसुओं के ज़रिए, और आप फ्रेश हो जाते हैं, वरना तो इंसान दीवाना हो जाए। ठीक है, तो रोने पर, आंसू बहाने पर असल में सवाल नहीं है, अलबत्ता मातम नहीं करना। मातम और चीज़ है, जिस पे पहले बात हो चुकी। लिहाजा जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि जब मेरे वालिद शहीद हो गए तो मैंने उनके चेहरे पर पड़ा हुआ कपड़ा खोला और मैं आपको देख देख कर रोता था। दूसरे लोग तो मुझे रोक रहे थे, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे कुछ नहीं कहा। तो रोने से मुराद यही है कि वो आंसू बहा रहे थे। ठीक है, तो दूसरे सब्र की तलकीन कर रहे थे। सब्र की तलकीन करना गलत नहीं है। जो रो रहा हो, ये नहीं कि उसको बिल्कुल छोड़ दो, सब्र की तलकीन करो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं रोका का मतलब कि हुक्मन नहीं रोका, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अपने फेल से साबित किया कि आंसुओं से रोने पर पाबंदी नहीं है। इसी तरह उसामा बिन जैद से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत ज़ैनब के बेटे को उन्होंने मौत और हयात की कशमकश में देखा तो आपकी आंखों से आंसू बह पड़े। तो साद रज़ी अल्लाह अन्हु ने आपसे रोने के मुतालिक पूछा कि आप रो रहे हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि साद, ये तो वो रहमत है जिसे अल्लाह ताला ने अपने बंदों के दिलों में पैदा किया है, और बेशक अल्लाह अपने बंदों में से उन्हीं पर रहम करता है जो खुद रहम करने वाले हों। इसी तरह अब्दुल्ला बिन उमर से रिवायत है कि साद बिन उबादा किसी मर्ज में मुब्तला हुए तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी आयत की गरज से उनके साथ हुए। तो अब्दुर्रहमान बिन औफ और साद बिन उबी वक़ास और अब्दुल्ला बिन मसूद भी उनके साथ थे। जब आप अंदर गए और तीमारदारों के हजूम में पाया तो लोगों से पूछा, क्या ये वफात पा गए? क्योंकि बहुत ज़्यादा बीमार थे ना साद। लोगों ने कहा, नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े और जब साद बिन उबादा को देखा तो उनकी मर्ज की शिद्दत को देखकर आप रो पड़े। तो लोगों ने भी रोना शुरू कर दिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ लोगों सुनो, अल्लाह ताला आंखों से आंसू निकलने की वजह से अजाब नहीं देगा, ना ही दिल के गम की वजह से अजाब देगा। हाँ, वो इसकी वजह से अजाब देगा। और आपने अपनी ज़ुबान की तरफ इशारा किया और मज़ीद कहा, और इसी की वजह से रहमत भी करेगा, यानी अगर अच्छी बात ज़ुबान से निकलेगी तो रहम करेगा। और मैयत को इसके घर वालों के नोहा और मातम की वजह से ही अजाब दिया जाता है। इसीलिए उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु जब मैयत पर किसी को मातम करते हुए देखते तो उसे यानी मारते, डंडे से मारते, यानी कि ये नहीं कि ज़ोर ज़ोर से मारते, मतलब कि कोई छड़ी हाथ में लेकर उसको इस तरह लगाते कि भाई टहनी वगैरह के भी बाज आ जाओ, और पत्थर कंकरी इनके जो है वो मारते कि बाज आ जाओ, और उनको यानी हर तरह से खामोश करवाने की कोशिश करते। अनस बिन मालिक बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी उम्मे कुलसूम के जनाजे में हम हाजिर थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तदफीन के बाद कब्र पर बैठे, इनके कब्र पर बैठे के कब्र के करीब बैठे, और अनस बयान करते हैं कि मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों आंखों से आंसू बह रहे थे। तो कुदरती बात है ना, जब आपका प्यारा रिश्ता कोई चला जाए तो आंसू तो आंखों से बहते हैं। अभी रिसेंटली मेरे वालिद, मेरे ससुर जो हैं, वफ़ात फरमा गए। तो अल्लाह ने उनको बड़ी बाबरकत उम्र दी, लेकिन एक कुदरती बात है कि रह रह कर आंखों से आंसू बहने लगते थे, इस पर अख्तियार नहीं था। तो ये इंसान की फितरत है ना कि तकलीफ़ होती है। आप देख ना, चोट लगती है तो क्या होता है, चोट पैर के अंगूठे पर लगती है और आंखों से आंसू बहने लगते। इसी तरह अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात पर रोए। अम्मा आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि साद बिन मुआज़ फ़ौत हुए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर और उमर तशरीफ़ लाए, और उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मैं अबू बकर और उमर के रोने की आवाज़ को अलग अलग पहचान रही थी कि यानी रोते हुए उनकी आवाज़ बुलंद होगी। वो मातम नहीं कर रहे थे। देखिए, आप रोते हैं ना ज़्यादा तो हिचकी बंध जाती है ना, तो उसमें आवाज़ ऊंची हो जाती है। तो इस रोने पर अल्लाह की तरफ से
عذاب نہیں ہے۔ اول تو کوشش کرنی چاہیے کہ آواز بلند نہ ہو، لیکن بعض اوقات جیسے شوہر مر جائے، جوان بیوی ہو، یعنی کہ جیسے 40 سال 42 سال ایج ہے، شوہر مر گیا، بچے چھوٹے ہیں، وہ صدمہ بہت شدید ہوتا ہے، یا بچے چھوٹے ہوں اور باپ مر جائے یا ماں مر جائے، تو صبر ذرا انسان کرتا تو ہے، ماتم تو اس حالت میں بھی نہیں کرنا، لیکن زیادہ رونے سے آواز بعض اوقات ہچکیوں کی بلند ہو جاتی ہے، تو اس پر اللہ کی طرف سے سزا نہیں ہے، ہاں جان بوجھ کر آوازیں نکالنا۔ اچھے بھلے بیٹھے ہیں، میت اٹھا بھی لی گئی، چلی بھی گئی، اب بیٹھے ہیں، صبر آ گیا ہوا ہے، اور کسی کا فون آیا تو رونے والی آواز بنا کر بات کرنا، ضرورت نہیں ہے اس کی۔ آپ کا کوئی عزیز فوت ہوا ہے، آپ کو دکھ ہوگا ہی ہوگا، اس کی ضرورت نہیں ہے جان بوجھ کر آواز نکالنا یا ماتم کرنا، یہ منع ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح سے رو لینے پر کوئی پابندی نہیں ہے، اور نہ ہی اس طرح رونے سے منع کرنا چاہیے، یہ تو ایک قدرتی علاج ہے انسان کا، یہ آنسو جو بہتے ہیں یہ دل کا سارا ملال اپنے ساتھ صاف کر کے لے جاتے ہیں اور انسان کو سکون آ جاتا ہے، لیکن اس میں ماتم شامل نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ لہٰذا جب ابراہیم آپ کے جو بیٹے فوت ہوئے تو آپ کے آخری بیٹے تھے، اور آپ دیکھیں کہ یعنی ایک انسان کے لیے کتنی تکلیف دہ بات ہے کہ اللہ رب کریم بڑھاپے کی عمر میں جا کر ایک بچہ عطا کرے اور پھر اس کو واپس لے لے، تو تکلیف تو بہت تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 شعر پڑھے جن کا مفہوم یہ تھا کہ تمہاری موت پر ابراہیم میری آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں اور میرا دل غم سے لبریز ہے، لیکن میں اپنی زبان سے وہی کہتا ہوں جس سے میرا رب راضی ہے۔ تو اللہ رب کریم نے ہمیں بتایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل سے، آپ کی زندگی میں ہر طرح کا غم آیا۔ اب آپ دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 8 بچے ہوئے، 4 بیٹیاں 4 بیٹے، تو 7 بچوں نے زندگی میں آپ کی وفات پائی، چاروں بیٹے بھی اور 3 پیاری بچیاں بھی، حضرت رقیہ، ام کلثوم اور زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہن۔ تو اب آپ یہ دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آنسو سے تو روئے، مگر کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسی بات نہیں کہی جو ناپسندیدہ ہو، چھوٹی موٹی بھی نہیں کہی، تو ہم پر اس کے حساب سے کتنے کے غم آئے ہوں گے۔ تو لہٰذا مرنے والے پر صبر تو کرنا ہی ہے۔ شیخ سعدی بڑی خوبصورت بات کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں صبر تو عقل مند بھی کرتا ہے اور بے وقوف بھی کرتا ہے، فرق صرف اتنا ہے کہ عقل مند پہلے ہی صبر کر لیتا ہے اور مصیبت پر صبر کرنے سے اجر پاتا ہے، اور عقل مند بے وقوف پہلے روتا پیٹتا ہے پھر صبر کرتا ہے اور اجر بھی ضائع کر دیتا ہے اور سہتا بھی ہے۔ تو لوگ پہلے رو پیٹ لیتے ہیں نا، خوب ماتم کر لیتے ہیں 3-4 دن، اور پھر بعد میں کہتے ہیں ہن سانو صبر آ گیا، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ بہرحال اس پر صبر کے موضوع پر تفصیلاً بات ہوگی۔ تو رونے پر پابندی نہیں ہے، آنسو بہا سکتے ہیں، دل کا غبار نکال سکتے ہیں، اللہ رب کریم سے جو ہے صبر طلب کرتے ہوئے، آنسو بہاتے ہوئے اپنے آپ کو قائم کر سکتے ہیں، لیکن ماتم نہیں کرنا، زبان سے کوئی غیر ضروری بات نہیں کہنی، اور اونچی آواز میں چیخنا چلانا نہیں ہے۔ خاص طور پر جب جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو خواتین بہت چیختی ہیں، مت لے جاؤ مت لے جاؤ مت لے جاؤ، نہیں کرنا ایسے، یہ سب ماتم گساری میں آتا ہے، اور اس کا یہ ایک دن میں نہیں ہوگا، یہ بار بار سمجھانے سے تلقین کرنے سے، بار بار سمجھانے سے تلقین کرنے سے ہوگا، ٹھیک ہے؟ اللہ ہمیں صبر اور استقامت عطا فرمائے اور وقت پر ان سنتوں پر، ان احکامات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔